पे है, सरकार की ऊँटनी गुम हो गई। सरकार की ऊँटनी गुम हो गई। अल्लाह के नबी ने सहाबा से फरमाया जाओ मेरी ऊँटनी को तलाश करो। तो अब सहाबा ऊँटनी तलाश करने निकले तो कुछ मुनाफिक एक जगह जमा हो गए, टोली बना के बैठ गए और कहा देखो मोहम्मद का हाल तो यह है कि आसमान की खबरें बताते हैं। कहते आसमान में जन्नत है, जन्नत में इतनी हूरें हैं, इतने फरिश्ते हैं, फरिश्ते ये करते हैं, फरिश्ते ये खबर लाते हैं, जन्नत में ये हो रहा है, वहाँ ये चल रहा है, ये सारी खबरें आसमानों की देते हैं और जमीन के बारे में इनको इतना भी नहीं पता कि इनकी ऊँटनी कहाँ है। और उसके बारे में एक जुमला कहा क्या था, वमा युदरी मोहम्मदुन बिल गैब, का मोहम्मद गैब की बात क्या जाने। देखिए जुमला क्या था, ये हदीस में किन किन लोगों ने लिखा। इमाम जलालुद्दीन सूती ने तफसीर दुर्र मंसूर में वाक़े को लिखा, इब्न जरीर ने इसको लिखा, इब्न हज़रत इमाम नसफी ने मदारिक में लिखा, तफसीर खाजिन में, मुतअद्दिद तफासिर में ये रिवायत आई, मुतअद्दिद हदीसों में। बोली क्या थी, वमा युदरी मोहम्मदुन बिल गैब, मोहम्मद गैब क्या जाने। देख लीजिए किसकी बोली बोली जा रही है आज, ये मुनाफिकों की बोली होती। तो उन्होंने कहा मोहम्मद आसमान की बातें करते, ऊँटनी कहा यही नहीं पता इनको, और मोहम्मद गैब कहाँ जाने। और हंसने लगे, कहके लगाने लगे। तो कुछ सहाबा का वहां से गुजर हुआ, तो वो सहाबा कराम ने जब इनको हंसते हुए देखा और इनकी बातों को सुन लिया तो उन्होंने, सहाबा ने कहा मर्दूदो रसूलुल्लाह की तौहीन करते हो, गुस्ताखी करते हो, कहते हो कि मोहम्मद गैब नहीं जानते और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊँटनी का पता नहीं। तो उन्होंने जैसे ही देखा कि अब ये तो सहाबा ने सुन लिया तो क्या कहा, कसमें खाने लगे, कहा अल्लाह की कसम हमारा वो मतलब नहीं था। देखिए अगर तुम तारीख पढ़ोगे ना तो बिल्कुल आज के मुनाफिक सामने नया आया नजर आएंगे कि बोली वहीं से विरासतन आई है कि पहले कुफ्र कर देते हैं, गुस्ताखी कर देते हैं और फिर जब पकड़ो तो बोलते नहीं नहीं हमारा वो मतलब नहीं था। कसमें खाई, कहा अल्लाह की कसम हमारा वो मतलब नहीं था, हमने तो यूं ही कह दिया। ये बात रसूलुल्लाह तक पहुंची तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जलाल आ गया। कहा कि मैं तो हिकमत के तौर पर कहता हूं कि जाओ तलाश करो, क्या वो समझते कि मुझे नहीं मालूम ऊँटनी कहाँ है। कसम खुदा की मैं तो जानता हूं कि मेरी ऊँटनी कहाँ है, मुझे गैब की खबर है, मेरे रब ने मुझे खबरें गैब की दी है, गैब की खबरें बताता है। वो तो हिकमतन में कुछ काम जानने के बावजूद भी तुमसे कहता हूं कि करो। उसकी मिसाल दूं कि जानने के बावजूद फिर क्यों कहते रहे साहबा को जाओ ढूंढो। समझना है तो सुन लीजिए इसको, मिसाल को। मौलाए कायनात एक मरतबा अब्दुल रहमान इब्न मुलजिम के साथ सफर कर रहे हैं। इसको हजरत शेख फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह, बाबा फरीद जिनको कहा जाता है, उन्होंने अपनी मलफूजात असरारुल औलिया में इस वाक़े को नकल किया है। अब्दुल रहमान इब्न मुलजिम वो जो पहले मुसलमान था, बाद में मुर्तद हुआ, खारजी हुआ और इसी ने हजरत अली को शहीद किया। हजरत अली का आज़ाद करदा गुलाम था। जब गुलाम था तो हजरत मौलाए कायनात के साथ सफर पे है, तो जंगल से गुजर रहे हैं तो इसको प्यास महसूस हुई अब्दुल रहमान को। तो कहता है अली मेरे आका अगर पानी मिल जाता तो बड़ा अच्छा होता। तो आपने कहा ठहर अभी तेरे पानी का इंतजाम करता हूँ। कुछ आगे बढ़े तो एक पुराना टूटा फूटा कब्रिस्तान दिखा, कब्रें बोसीदा थी, किसी जमाने में आबादी थी, अब आबादी खत्म हो चुकी थी, दूर दूर तक आबादी का निशान नहीं था, कब्रें थी कुछ टूटी फूटी। तो हज़रत अली एक कब्र के पास गए और उस कब्र के मुर्दे को मुखातिब किया। किस अंदाज में मुखातिब किया, या फुला इब्ने फुला इब्ने फुला इब्ने फुला इब्ने फुला इब्ने फुला इब्ने फुला, और वो आदम तक नसब बयान किया उसका। अरे फुला के बेटे फुला के बेटे फुला के फुला, वो आदम तक उसका पूरा खानदान सजरा बयान कर दिया। और उसके बाद फरमाया बता पानी कहाँ है। क्या पूछा, पानी कहाँ है। तो इब्ने मुलजिम देख रहा है तो कब्र से आवाज आती है अस्सलामु अलैकुम या अली मुर्तजा। आप सीधा जाएं और फिर इस तरफ मुड़ जाएं तो वहां पर एक कुआं है, वहीं पानी मिल जाएगा। तो इब्ने मुलजिम कहता है आका मैं आप पे फिदा हो जाऊं, बड़ी अजीब बात है, आप इसका नाम जानते, इसके बाप का नाम जानते, इसके बाप के बाप का नाम जानते, इसके बाप के बाप का नाम, इसके बाप के बाप का नाम, हत्ता के हजरत आदम तक आपने इसका सिलसिला नसब खानदान बता दिया। ये सब जानते हैं आप, इसके बाप दादाओं के नाम नहीं जानते, तो सिर्फ ये नहीं जानते कि पानी कहाँ है। ये तो बड़ी अजीब बात है। तो मौला कायनात मुस्कुराए, कहा कसम खुदा की मैं ये भी जानता हूं कि रूबे जमीन पर कहां पानी है और कहां खुश्की है और कहां कितना पानी है, मगर मैं पूछता इसलिए हूं कि मुझ में तकब्बुर ना आए कि मेरा नफ्स कहे अली तू तो सब जानता है, तो मैं कुछ पूछ भी लेता हूं। तो ये उनकी बुजुर्गों की अपनी एक अंदाज होता था, जानते तो सब थे मगर उसके बावजूद भी
پوچھ لیا کرتے تھے. اب کچھ لوگ کیسی باتیں کرتے, بھائی رسول کے دروازے پر ایک صحابہ ہے, انہوں نے کہا رسول اللہ ہے, یہ مسلم میں حدیث ہے, اور اس پر ایک وہابی نے اعتراض کیا, میں نے حدیث پڑھی بھی, کتاب بھی پڑھی اور حدیث بھی پڑھی, تو کتاب میں لکھتا ہے ایک صحابیہ ہے, مسلم کی حدیث ہے, اور انہوں نے کہا کیا رسول اللہ ہے, تو حضور نے اندر سے آواز دی کون, تو حضور کو معلوم ہوتا غیب تھا, تو حضور نے یہ نہیں جانا کہ کون ہے, کون کیوں پوچھا. میں کہتا ہوں خبیثو, کب تک ادھورا دین بتاؤں گے تم. ابے حدیث پوری تو پڑھ کر بھی پوری کیوں نہیں پڑھتے, اس لیے نہیں پڑھتے کہ تمہارا ایمان ہی ادھورا ہے, تو حدیث کب پوری پڑھو گے تم. حدیث کے بعد کے الفاظ واضح کر دیتے ہیں کہ مقصد کیا ہے. نبی نے کہا کون, تو انہوں نے کہا میں, جیسے کہ عادت ہوتی ہے دروا, ہم بھی یہی کرتے, بیل بجاتے رہو اندر, کون آیا, میں ہوں میں. ابھی میں کون ہے, تو سرکار جلال میں ناراض ہوئے, حضرت ام المومنین سے فرماتے اس سے کہو کہ یہ میں کیا ہوتا ہے. تو حضرت ام المومنین جلال کو سمجھ گئی, تو آپ نے کچھ تو نہیں کہا, البتہ دروازہ کھول کے ہٹ گئی. وہ اندر آئے, رسول جلال سے فرماتے کہ کیا تم میں سے ایسے بھی لوگ ہیں کہ ان کو اتنا بھی نہیں سمجھتا کہ جب پوچھا جائے کون تو وہ اپنا نام بتائے, نہ کہ میں کون ہوتا ہے, میں سے کیا پہنچاؤں گا. تو رسول تہذیب سکھانا چاہتے تھے, تو تہذیب سکھانے کے لیے آپ نے پوچھا کون, دیکھے کہ یہ تہذیب جانتا ہے کہ نہیں جانتا ہے. نبی کو معلوم تو تھا کون ہے, مگر اب اس کی تہذیب کا امتحان ہو رہا ہے, تو امتحان میں وہ کامیاب نہیں ہوئے, اور جب کامیاب نہیں ہوئے تو نبی نے ادب سکھا دیا, اور سدا ادب یہ بتایا کہ جب کسی کے گھر جاؤ اور آواز دو تو گھر والا پوچھے کون, تو اپنا نام بتاؤ. اب میں جاؤں اور کوئی پوچھے کون, تو میں کہوں بھائی میں فاروق رضوی, تاکہ معلوم ہو جائے بھائی فاروق رضی, بولے میں کون میں بھائی. تو یہ حکمتیں ہوتی, لیکن یہ سمجھتے کہ صاحب غیب نہیں. تو بہرحال رسول نے فرمایا میں جانتا ہوں میری اونٹنی کہاں ہے, فلاں علاقے میں جاؤ, فلاں جھاڑیوں کے پاس, وہ جھاڑیوں کو کھا رہی ہے میری اونٹنی, جنگل کے فلاں حصے میں. صحابہ گئے, صحابہ فرماتے ہم نے اونٹنی کو وہیں پایا, اور انہی جھاڑیوں میں وہ جھاڑیاں کھا رہی تھی جس کی نشاندہی حضور نے فرمائی تھی. جب ہم اونٹنی کو لے کر آئے تو منافق قسمیں کھانے لگے. ہم نے کہا کہ اب کیا کہتے ہو, دیکھو اونٹنی وہی ملی جہاں نبی نے بتایا تھا. تو انہوں نے کیا کہا معلوم ہے منافقوں, ارے اللہ کی قسم ہم تو یہی کہہ رہے تھے, ہمارا مقصد یہ تھوڑی تھا کہ نبی غیب نہیں جانتے, نبی کو کچھ پتا نہیں ہے, علم نہیں ہے, ہم نے تو یہی کہہ دیا. تو پارہ نمبر 10 سورہ توبہ آیت 65 اور 66 نازل ہوتی ہے. اللہ ارشاد فرماتا ہے قل اب اللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم. اللہ فرماتا ہے اور محبوب ان سے فرما دیجئے کیا اللہ کی آیتوں اور اس کے رسول کا مذاق اڑاتے ہو, اللہ کی آیتوں سے ہنسی کرتے ہو, اس کے رسول کا مذاق اڑاتے ہو اور اس سے تمسخر کرتے ہو, تم کافر ہو گئے ایمان لانے کے بعد. کیا فرمایا اللہ نے, تم کافر ہو گئے ایمان لانے کے بعد. کس بنیاد پر, اس بنیاد پر کافر ہو گئے کہ تم نے میرے نبی کے علم غیب پر سوالیہ نشان لگایا. تو آج جو لوگ کہتے کہ نبی غیب کیا جانے, تو یہ بھی بات سمجھ میں آ گئی کہ یہ بولی منافقوں کی تھی.